अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा और आप देख रहे हैं मेरे डिजिटल चैनल। उम्मीद करता हूं आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ मान में रखे। 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला इस वक्त पाकिस्तान में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में गूंज रहा है। वजह यह है कि ये एक ऐसा फैसला है, यानी ये पाकिस्तान की तारीख का वाहिद फैसला है जिस पर पाकिस्तान के अंदर से तो तनकीद की ही गई, अब पाकिस्तान से बाहर से भी इस पर तनकीद होना शुरू हो गई है। और पाकिस्तान से बाहर की जब मैं बात करता हूँ तो वो पाकिस्तानी नहीं है जो बाहर के मुल्क में बैठे हुए हैं और वो उधर से तनकीद, जैसा कि कहा जाता है कि इंटरनेशनली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया बड़ा स्ट्रॉन्ग है, बैरून मुल्क मुकीम लोग जो है वो बड़ी तनकीद करते हैं, वो लोग बहुत ज़्यादा बातें करते हैं। ये वो लोग नहीं है जो तनकीद कर रहे हैं इस फैसले पे, बल्कि ये इंटरनेशनल जो आम आवाम है, जो आम साफ़ी हैं, जो जर्नलिस्ट हैं, जो आम लोग हैं, जो इंसाफ, जो कानून को समझते हैं, ये लोग इस फैसले पर तनकीद कर रहे हैं और वो कह रहे हैं कि ये पाकिस्तान की तारीख का एक घनौना फैसला है, गलत फैसला हुआ है। अच्छा, इसमें आपको दो चीज़ें सुनने में आ रही हैं। कुछ लोग आपको ये भी कह रहे हैं कि नहीं, ये फैसला ठीक है, इमरान खान से गलती हुई है। अब जो ये कहते हैं कि गलती हुई है, वो किस चीज़ को ज़्यादा हाईलाइट करते हैं? वो कहते हैं कि गलती ये हुई है कि इमरान खान ने ये जो 63 या 64 अरब रुपया बनता था, ये सारे का सारा मलिक रियाज साहब के अकाउंट में भेजा और बदले में मलिक रियाज से उन्होंने एक ज़मीन या लैंड ली और उस लैंड पर उन्होंने यूनिवर्सिटी बनाना शुरू कर दी, जो कि ठीक नहीं था। ठीक क्या नहीं था कि मलिक रियाज साहब जो खुद हैं, वो उनकी कुछ शोहरत अच्छी नहीं है। शोहरत इस सेंस में अच्छी नहीं है कि उनके बारे में कहा जाता है कि वो करप्ट लोग हैं। वो खुद कहते हैं कि मैं फाइलों को पहिए लगा देता हूँ। वो खुद कहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर कोई ऐसा शख्स नहीं है जिसे खरीदा ना जा सकता हो। ये उनके अपने अल्फाज हैं। तो वो कहते हैं कि मैं काम ही ये करता हूँ कि मैं लोगों को पैसे देता हूँ, मैं लोगों को रिश्वत देता हूँ, मैं फाइलों के नीचे पहिए लगा देता हूँ। तो अपनी करप्शन का वो जैसे कहते हैं ना कि डंकी की चोट पर ऐलान करना, तो मलिक रियाज तो एक ऐसा शख्स है जो अपनी जाती करप्शन का वो डंकी की चोट पर ऐलान करता है। तो इमरान खान साहब जो एक नारा ये लेके आए थे कि मैं पाकिस्तान के अंदर करप्शन का खात्मा चाहता हूँ, जो नारे ये लेके आए थे कि मैं इंसाफ चाहता हूँ, जो नारे ये लेके आए थे कि मैं चोरों को पसंद नहीं करता, मैं चोरों को इस मुल्क में सजा दूंगा, उनका तो नजरिया ये था, उनकी तो पार्टी ही इसी बेस पे बनाई गई थी कि मैं चोरों के खिलाफ हूँ, मैं करप्शन करने वालों के खिलाफ हूँ, मैं मुल्की खजाना लूटने वालों के खिलाफ हूँ, उनको मैं सजा दूंगा, उनको मैं लटका दूंगा, उनको सजाएं मौत होनी चाहिए। तो ऐसे शख्स ने मलिक रियाज जैसे शख्स पे जो एलानिया करप्शन का ऐलान करता है, एतमाद क्यों कर लिया? वो ये लोग मतलब अनाउंस उनका नजरिया ये है कि ऐसे शख्स पर एतमाद करना इमरान खान की गलती है। मेरा सवाल यह है कि अगर ऐसे शख्स पर एतमाद करना गलती है तो ऐसे शख्स को बर्दाश्त करना क्यों नहीं गलती? फिर ऐसे शख्स के साथ रवाबित रखना कैसे गलती नहीं है? ऐसे शख्स की पूरे पाकिस्तान में प्रॉपर्टीज हैं, उन प्रॉपर्टीज को तहफ़्फ़ुज़ देना गलती क्यों नहीं है? अगर आप अल-कादिर ट्रस्ट यूनिवर्सिटी जो अभी तक अपनी तकमील के मराहिल में थी, बेसिकली तो वो मुकम्मल तौर पे 200-250-300 स्टूडेंट वहाँ पे थे, तो अभी तो वो मुकम्मल तामीर भी नहीं हुई थी। अगर उसको हुकूमती तहवील में लिया जा सकता है तो वो शख्स जिसको फैसिलिटेट किया इमरान खान ने, जो असल करप्शन का गढ़ था, जिसके जो कहता है कि मैं दुनिया में किसी भी शख्स को खरीद सकता हूँ, वो उस शख्स को क्यों नहीं भाई अरेस्ट किया जा रहा? उस शख्स के रेड वारंट जारी क्यों नहीं किया जा रहा है? उस शख्स की प्रॉपर्टी को जब्त क्यों नहीं किया जा रहा है? बैरिया टाउन को क्यों नहीं हुकूमत जो है वो अपनी तहवील में ले रही? तो मतलब यह बात करने का कि ये जो बयानिया डेवलप किया जा रहा है ना, बनाया जा रहा है कि मलिक रियाज को, मैं भी कहता हूँ यार मलिक रियाज को यूज़ नहीं करना चाहिए था, लेकिन हो सकता है उस वक्त हुकूमत जो बंद लिफाफों पर साइन करवाए थे खान साहब ने, क्या पता कि पीछे कौन था, क्या पता कि ये किस लिए हो रहा था। वो जो भी था, इमरान खान ने क्या इन सारे पैसों में करप्शन की है? इमरान खान ने अगर बाईपास रास्ता इस्तेमाल किया तो ये उसकी गलती होगी। उस पर करप्शन ना करने पर उसने किया क्या था? एक यूनिवर्सिटी बनाई थी जिसमें बच्चों को तालीम दी जानी थी, तालीम वो कोई भी थी, मैं कहता हूँ कि वहाँ साइंसदान बना रहा था, वो सीरत रसूल पढ़ाई जा रही थी, जो भी पढ़ाया जा रहा था, छोड़ दें ये भी हम चलो इसको मजहबी कार्ड के तौर पर भी इस्तेमाल न करें। अगर वहाँ पे तालीम भी दी जा रही थी तो मकसद तो तालीम देना था बच्चों को, मकसद तो पढ़ाना था, और पढ़ाना भी आपको पता है वजीफे खुद से वो पे कर रहे थे, खुद से बच्चों को लाया जा रहा था, मुफ्त तालीम दी जा रही थी। तो बच्चों को पढ़ाना उस बंदे की गलती होगी थी, बच्चों को तालीम देना उस बंदे की गलती होगी थी। ये गलती अगर इमरान खान ने की है तो इमरान खान ने ये गलती अकेले नहीं की है, इस गलती में और भी बड़े लोग इन्वॉल्व थे। अब सजा के लिए आपने दो बंदों को चुन लिया, इमरान खान साहब को और उनकी बीवी को आपने सजा के लिए चुन लिया, और मलिक रियाज साहब जो है वो भी दुनिया में दंदनाते फिर रहे हैं, तो उनको सजा क्यों नहीं हो रही है? मसला मलिक रियाज भी नहीं है, मसला करप्शन भी नहीं है, मसला अल-कादिर यूनिवर्सिटी भी नहीं है, मसला 63 अरब रुपए भी नहीं है। वो 63 अरब रुपया मसला होता तो ये 10 लाख का जुर्माना करते, ये तो सीधे सीधे कहते भाई ये पैसा निकालो वापस। मसला ये पैसा तो सारे का सारा सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में पड़ा हुआ है। और अब देखें, ये भी बड़ा अजीब बात है ना कि वो पैसा जो सुप्रीम कोर्ट के अपने पास है, यानी अदालत के अपने पास जो पैसा पड़ा हुआ है, उस पैसे पे इमरान खान को सजा दी जा रही है कि पैसा तो आप लोगों के पास पड़ा है, पैसा तो आपके अकाउंट में पड़ा है, इमरान खान को सजा देना क्यों बनती है? पैसा तो मलिक रियाज ने आपके अकाउंट में शिफ्ट कर दिया था।
تو پیسہ تو آپ کے پاس آ گیا، پیسہ تو آپ کے خزانے میں، تو پھر عمران خان کو کس لیے سزا دی جائے؟ مسئلہ اصل میں یہ نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ ان کو تکلیف کس بات کی ہو رہی ہے؟ تکلیف صرف اس بات کی ہے کہ ایک میاں والی کے دور دراز علاقے سے ایک ایسا علاقہ جس کے بارے میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ بالکل پسماندہ علاقہ تھا، ایک پسماندہ علاقے سے ایک شخص اٹھا، اور اس شخص نے اٹھ کر جو 70-75 سال سے جو بڑے بڑے خاندان پاکستان کے اوپر حکومت کر رہے تھے، جو بڑے بڑے خاندان جو پاکستان کو اپنی ڈائنیسٹی سمجھتے تھے، اپنی عوام کو رعایا سمجھتے تھے، جو سمجھتے تھے کہ ہمارے علاوہ کوئی پیدا ہی نہیں ہوا جو اس ملک پر حکومت کر سکے، جو سمجھتے تھے کہ یہ سارے تو کیڑے مکوڑے ہیں، آلو مٹر گاجریں، یہ سارے گوبھی، یہ بتاؤں یہ سبزیاں ہیں ساری، ہم ان کو صرف کھانے کے لیے آئے ہیں، ان سارے لوگوں کے اوپر جا کر عمران خان نے ہاتھ ڈالا، اور عمران خان نے ان کی 70-75 سالہ سیاست کی اس نے جڑیں کاٹ کے رکھ دی، اس نے سارے کے سارے خاندانوں کو ڈبو کے رکھ دیا، اس نے ان کی سیاست کی گریں کھول دیا، اس نے ان کے سارے کو بے نقاب کر کے رکھ دیا، اس نے اس کی عدالت کو ناکام کر دیا، ان کی قیادتوں کو ناکام کر دیا، ان کے انصاف کو ناکام کر دیا، ان کی لیڈرشپ کو اس نے ناکام کر دیا۔ ہاں کیا چیز تھی جس نے اس کو بے نقاب نہیں کیا؟ اس نے سارے کا سارا کچا چٹا کھول کے رکھ دیا کہ یہ اس طرح لوٹتے ہیں، اس طرح حکومت کرتے ہیں، اس طرح یہ پارٹیاں بنائی جاتی ہیں، اس طرح یہ سیاست میں آتے ہیں، اس طرح یہ لیڈر بنائے جاتے ہیں، اس طرح ان کو حکومتیں دی جاتی ہیں، اس طرح ان کو استعمال کیا جاتا ہے۔ وہ سارے سسٹم کے اندر سے ہو کر پھر نکلا، اس نے سارا کچھ دیکھ لیا اور سارا کچھ عوام کے سامنے رکھ دیا کہ اصل یہ مجرم ہے، یہ خاندان ہے جو اس ملک کے اوپر بیٹھے ہیں، جو اس کو لوٹ رہے ہیں۔ یہ بات ان کو ہضم نہیں ہو رری تھی، کیونکہ ان کی تو آگے نسل در نسل پلان کیا ہوتا نا کہ میرا بیٹا، پھر میرا بیٹا، میرا، یہ 70 سالوں کی یہ خاندان نسل در نسل اس حکومت پر مغلیہ دور کی طرح حکومت کرتے آ رہے تھے۔ اس نے ان کی طاقت جو تھی نا، اس نے ان کی طاقت کو کاٹ کے رکھ دیا تھا، اس نے ان کے پیر کاٹ دیے تھے، اس نے ان کے پر بھی کاٹ دیے تھے۔ اب یہ اڑنے سے بھی قاصر تھے اور یہ ہمیشہ کے لیے اڑنے سے قاصر ہیں۔ اب یہ کسی نہ کسی طرح یہ عمران خان کو ختم کرنا چاہتے ہیں، لیکن ان کی وہ پرانی ایک روش ہے نا، جو جس طرح انگریز دور کے اندر کیا جاتا تھا، مار دیا جاتا تھا، بلیک میل کیا جاتا تھا، کریکٹر اسیسینیشن کی جاتی تھی، یہی نواز شریف نے بھی یہ بھی اپنا طریقہ پھر اپنایا اور سارے لوگوں کو یہی کرتا آیا، خرید لیا جاتا تھا جس طرح بڑے بڑے نوابوں کو انگریزوں نے خریدا تھا۔ یہ سارے کام عمران خان پر ناکام ہو گئے، انہوں نے اپنا کلچر نہیں بدلا۔ عمران خان ان کو بالوں سے پکڑ کر گھسیٹ کر 21ویں صدی میں لے آیا، یہ 10ویں 11ویں صدی میں جی رہے تھے، وہ گھسیٹ کر ان کو لے آئے، یہ پھر بھی اس صدی میں جینا نہیں چاہ رہے تھے، یہ ڈیجیٹل میڈیا کی پاور کو نہیں سمجھ سکے، یہ عمران خان کی طاقت کو نہیں سمجھ سکے، یہ یوتھ کی طاقت کو نہیں سمجھ سکے، اسی وجہ سے یہ مار کھا گیا۔ آج صورتحال یہ بن گیا کہ عمران خان کو یہ قید کر چکے ہیں، اس کے باوجود عمران خان لوگوں کے دلوں پر حکومت کر رہا ہے۔ عمران خان کو یہ قید کر کے یہ اور زیادہ زیرو ہو گیا، یہ اور زیادہ ناکام ہو گیا، اس کو سزا سنا کے یہ اور ذلیل ہو گیا، اس کو سزا سنا کے الٹا انہوں نے اپنی حکومت کے اوپر پھر اپنے پاؤں پر کلاڑی مار لی ہے، انہوں نے اپنے اقتدار کا سورج پھر غروب کر دیا ہے۔ اور یہ صرف ان تک محدود نہیں رہا، یہ 4-5-6 خاندانوں تک، انہوں نے ساتھ جو اپنے ادارے ملائے ہوئے تھے انہوں نے ان کو بھی ایکسپوز کر دیا ہے۔ اب ان کے لیے تکلیف اور ان کے لیے مسئلہ یہ بن چکا ہے کہ عمران خان ان کے لیے اب گلے کی ہڈی ہے، یہ عمران خان کو اب ایلیمینیٹ نہیں کر سکتے سیاست سے، یہ کسی بھی طرح عمران خان کا خاتمہ نہیں کر سکتے۔ لیکن اب پاکستان تحریک انصاف نے ایک بڑا اعلان کر دیا ہے، اس اعلان کے بعد اب لگتا یہ ہے کہ اس وقت ان کو لگتا تھا کہ عمران خان کو سزا دے کے ملک میں استحکام آ جائے گا، انٹرنیشنل میڈیا یہ کہہ رہا ہے کہ نہیں بھائی یہ استحکام نہیں آئے گا، یہ اور زیادہ ملک خراب ہونے جا رہا ہے، یہ اور عدم استحکام کا شکار ہونے لگا ہے، اور تحریک انصاف نے بھی ان کا حق بھی بنتا ہے، انہوں نے اب اس سزا کے خلاف انہوں نے ایک مرتبہ پھر احتجاج کا اعلان کر دیا۔ انہیں لگتا تھا کہ ہم نے جو 26 نومبر میں حکومت نے جو گولیاں چلوا کے جو لوگ مروا دیے، اس کے بعد اب یہ نہیں نکلیں گے، یہ باہر نہیں آئیں گے، یہ ڈر گئے ہیں، یہ اب اپنے گھروں میں چھپ کر بیٹھ جائیں گے۔ لیکن اسد قیصر نے ایک نیا اعلان کر دیا اور پاکستان تحریک انصاف نے یہ کہا ہے کہ ہم ایک مرتبہ پھر احتجاج کے لیے نکل رہے ہیں اور ہم اسلام آباد کی طرف ہی آ رہے ہیں۔ یہ مارچ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس وقت جو نفرت ہے اس حکومت کے خلاف، اس وقت جو پاکستان کی عوام کے اندر جو غصہ ہے، جو عمران خان کے فالورز کے اندر غصہ ہے، جو فین کلب کے اندر غصہ ہے، جو عام عوام میں غصہ ہے، میں آپ کو یہ گارنٹی کے ساتھ بتا رہا ہوں کہ اگر بھی اس وقت بھی انہوں نے سبق نہ سیکھا تو یہ کسی بڑے سانحے کی طرف جائیں گے اور کسی بڑے سانحے کا سبب بنیں گے۔ خدا نہ کرے پاکستان کو کچھ ہو، خدا نہ کرے پاکستان کی عوام کو کچھ ہو، لیکن صورتحال اس وقت یہ بن چکی ہے کہ یہ لوگ، یہ حکومت میں بیٹھے ہوئے لوگ، یہ پاکستان کی موجودہ حالات کو بھی سمجھنے سے قاصر ہیں اور پاکستان کی عوام کے جذبات کو سمجھنے سے بھی قاصر ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، پاکستان کے اللہ پاک حفاظت فرمائے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔